अस्सलामु अलैकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। इस वक्त यूएन के प्लेटफॉर्म के ऊपर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मौजूद भी हैं और इस मुलाकात और इस दौरे को इसलिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट करार दिया जा रहा है कि इस पूरे दौरे में न सिर्फ ये कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान से अब तक मुलाकातें की हैं, बल्कि इस प्लेटफॉर्म के ऊपर हम देख रहे हैं कि फ़लस्तीन के हवाले से भी बड़ी खुल कर बात की जा रही है और माजी में ऐसा बहुत कम देखने को मिला है। ख़ास तौर पर फ़लस्तीन के कॉज के अलावा भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जिन्होंने यूएन की अक़वाम मुत्तहिदा की जो जनरल असम्बली है उससे ख़िताब भी करना है और इसके अलावा अमरीकी सदर ट्रंप से उनकी मुलाकात भी एक्सपेक्ट की जा रही है, लेकिन उसकी साइड लाइन्स के ऊपर मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान से मुलाकातें भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कर रहे हैं। उनकी आज वर्ल्ड बैंक के सदर से भी मुलाकात हुई और पाकिस्तान के जो इकनॉमिक चैलेंजेस हैं उनको मद्देनज़र रखने के बावजूद भी पाकिस्तान इस वक्त जो इक़दामात कर रहा है उनकी तारीफ़ वर्ल्ड बैंक की तरफ से भी की गई है। उसके अलावा हम देख रहे हैं कि यूएन में अमरीकी सदर ट्रंप ने कल बड़ा तवील खिताब किया जिसका बुनियादी मकसद ये नज़र आ रहा था कि अमन के कॉज के लिए सबसे बढ़कर जो शख्सियत इस वक्त अपनी खिदमात अंजाम दे रही है वो अमरीकी सदर ट्रंप हैं और अक़वाम मुत्तहिदा का प्लेटफॉर्म कोई ख़ास इसमें अपना किरदार अदा नहीं कर रहा। ख़ुद अक़वाम मुत्तहिदा के पैनल के ऊपर खड़े होकर उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा को जिस तरह तनकीद का निशाना बनाया ये भी काबिल हैरत है, लेकिन उसके अलावा हम देख रहे हैं कि वो ख़ुद आज बड़ी एक तवील नशिस्त उन्होंने रखी मुस्लिम ममालिक के सरबराहान के साथ और उसके फ़ौरी बाद उन्होंने इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से मुलाकात की। क्या मैसेज देने की पूरी दुनिया को कोशिश की गई, ये आने वाले वक्त में ज़रूर पता तो चल जाएगा, लेकिन ये ज़रूर वाज़ेह है कि इस वक्त कई मगरबी ममालिक अमरीका की और इसराइल की जो पॉलिसीज़ हैं और जो उनका नैरेटिव है फ़लस्तीन के बारे में उसको तनकीद का निशाना बना रहे हैं। फ्रांसीसी सदर ने तो ये तक कह दिया कि अगर नोबेल का अमन इनाम अमरीकी सदर ट्रंप चाहते हैं तो उसके लिए पहले ये ज़रूरी है कि वो गज़ा के मसले का पुरअमन हल करवाएं और यकीनन ये बात ऐसी है जो कि अब मुख्तलिफ ममालिक की तरफ से सोची जा रही है, लेकिन इन तमाम चीज़ों में पाकिस्तान का किरदार किस हद तक ज़्यादा मजबूत हो सकता है माजी के मुकाबले में। जब हमने देखा कि वज़ीर-ए-आज़म इससे पहले की भी जो माजी में रहे उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म पर सिर्फ कश्मीर के कॉज की बात की, इस मरतबा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के पास एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि वो कश्मीर के साथ साथ फ़लस्तीन के मसले के ऊपर भी खुलकर बात करें। एक ऐसे वक्त में जब कुछ महीनों पहले पाकिस्तान और भारत की एक जंग हुई और इस जंग में जिस तरह पाकिस्तान ने भारत को चारों शाने चित किया, उसके बावजूद भी भारत के अज़ाइम इस वक्त कम नहीं हो सके हैं, बल्कि वहाँ पर कोल्ड स्टार्ट के नाम के ऊपर एक ऐसी जंगी मशक़ें शुरू की जा रही हैं पाकिस्तान को दिखाने और सर नीचा करने के लिए, जो कि भारत की तारीख़ की सबसे हैवी वेट मशक़ें करार दी जा रही हैं। यकीनन उनका असल मकसद तो पाकिस्तान को दबाव में लाना है, लेकिन पाकिस्तान सफारती महाज के ऊपर अब जिस तरीके से अपने ताल्लुकात को रिवाइव कर रहा है ये बहुत ही पॉजिटिव अप्रोच है। इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। बात करने के लिए प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में मेरे साथ मौजूद होंगे साबिक़ सेक्रेटरी हैं और एनालिस्ट भी हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के हवाले से एजाज़ अहमद चौधरी साहब मेरे साथ मौजूद है। एजाज़ साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पहले तो फरमाइएगा कि सर आज अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ये जो मुस्लिम ममालिक के सरबराहान से मुलाकात हुई है ये जो पूरा यूएन का फेस था इस पर तो मैं बाद में आऊँगी, लेकिन आपके ख्याल में इस मीटिंग का मकसद क्या हो सकता है? इजराइल जो कुछ कर रहा है उस पर कुछ मुस्लिम ममालिक का गुस्सा ठंडा करने की कोशिश की जा रही है, आखिर मकासद क्या है ट्रंप साहब के? वो तो बड़े पुरुमीद दिखाई दे रहे थे इस मीटिंग के बाद। वो तो यही कह रहे थे, जो मुझे खबरों से पता चला है, कि आप जो ममालिक हैं आप सीज फायर कराने में मदद दें, जिसका मतलब ये है कि हॉस्टेजेस या उनकी लाशें वापस करें। ये था उनका मकसद पुराना। तो बुनियादी तौर पर तो वो आपको पता है कि अमेरिका अपने मौक़िफ़ पे कायम है कि वो इसराइल की मुकम्मल तौर पर हमायत कर रहा है और करता रहेगा। सिर्फ सवाल ये है कि अगर ये हॉस्टेजेस वापस हो जाते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप साहब का ख्याल है कि फिर हम सीज फायर डिक्लेयर कर देंगे। सीज फायर तो सच्ची बात है, अब हमास की तरफ से क्या फायर हो रहा है? वो तो बेचारे जो हैं वो पहले ही उनकी क़यादत भी ख़त्म हो चुकी है, अब उनके अंदर कोई ऐसा वो भी नहीं है और ये रोज़ बंदे करते हैं। आज भी देखें 50 बंदे उनके फ़लस्तीनियों के और मार दिए हैं। वेस्ट बैंक में भी वो बंद कर रहे हैं, उन्होंने रास्ता बंद कर दिया जॉर्डन की तरफ। फ्लोटिला जो पहुंच रहा था वो भी उन्होंने रोक दिया। तो वो तो कोई, मुझे तो नहीं ऐसा नजर आ रहा सिवाय इसके कि भाई इसराइल चाहता है कि हमास के जो हॉस्टेजेस वापस आ जाए, उसके बाद ये जो मर्जी करना चाहें वो करेंगे। तो अमेरिका वही दबाव डाल रहा है। अच्छा, ये भी फरमाइएगा कि ये जो अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा है कि गजा में जंग बंदी होनी चाहिए, उसके लिए एफर्ट्स किए जा रहे हैं, एक तरफ मुस्लिम कंट्रीज से मिलने के बाद फिर इसराइल से भी उन्होंने मुलाकात की है। आप ठीक कह रहे हैं कि वो अमन की बात कर रहे हैं,
لیکن وہ جتنے بھی اقدامات انہوں نے کیے، چاہے وہ ایران پر حملہ ہو یا قطر پر اٹیک ہو، اس کے بعد بھی امریکہ کوئی اسرائیل کے ساتھ اپنا الائنس توڑنے کے لیے تیار نظر نہیں آتا ہے۔ لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت اس مرتبہ اقوام متحدہ میں جس طریقے سے فلسطین کو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ کے طور پر اب کئی یورپی ممالک بھی اور ویسٹرن کنٹریز اب قبول کر رہے ہیں، تو یہ کتنا بڑا اقدام ہوگا جس سے اسرائیل کا کیس کمزور ہوگا؟ اسرائیل کے اوپر ایک سفارتی دباؤ تو ہے کیونکہ کچھ یورپی ملک بھی اس میں شامل ہو گئے، لیکن میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اس دباؤ کا اسرائیل پہ کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے، نہ امریکہ پہ پڑ رہا ہے۔ اور یہ بھی میں نہیں سمجھ سکتا کہ وہ اب اس سے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کے اپنے ملک میں لوگوں کی طرف سے بہت زیادہ دباؤ تھا، یورپ کے لوگوں کی طرف سے۔ اس کی وجہ سے یہ جو آپ ریکگنیشنز کر رہے ہیں، تسلیم کر رہے ہیں، یہ چلے اپنے لوگوں کو کسی حد تک مطمئن کر لیں گے، ورنہ آن گراؤنڈ تو ان کو پتہ ہے کہ غازہ میں بھی قتل و غارت جاری ہے، ان کو نارتھ سے بھی خالی کر کے پیچھے کی طرف دھکیل رہے ہیں ساؤتھ میں، اور ویسٹ بینک میں وہ آہستہ آہستہ اتنی سیٹلمنٹس بڑھا رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی میجورٹی کر دینی ہے جیوز کی اور پھر اس کو انیکس کر لینا ہے۔ تو میں تو نہیں سمجھتا کہ اس سے آن گراؤنڈ جو سچویشن چینج ہو رہی ہے، آن گراؤنڈ صرف اور صرف امریکہ کی وجہ سے چینج ہو سکتی ہے، اگر امریکہ اسرائیل پہ دباؤ ڈالے تو۔ لیکن امریکہ تو خود جوئش لابی کے ہاتھوں مجبور ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ اس سے سفارتی دباؤ سے وہ حالات ہی بدل جائیں گے، گراؤنڈ ریالٹی شاید چینج نہ ہو۔ درست۔ اچھا، یہ اب وزیراعظم شہباز شریف صاحب بھی اس وقت وہاں پر ہیں اور ان کی ٹرمپ صاحب سے ملاقات بھی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ایک اچھی اپرچونٹی ہے؟ اس سے پہلے ریسنٹلی جس طرح فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ان سے ملاقات کر چکے ہیں کچھ وقت پہلے، اس وقت آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ پاکستان کس حد تک اپنے تعلقات بہتر کرنے کی پوزیشن میں ہوتا جا رہا ہے امریکہ کے ساتھ؟ کیونکہ بڑے عرصے تک ایک سرد موری کی کیفیت دونوں ممالک کے بیچ میں رہی ہے، اور یہ جو یو این کا پلیٹ فارم ہے، اس کو آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان یوٹیلائز کر سکتا ہے؟ پرائم منسٹر صاحب کی سپیچ جو ہے وہ 26 یا 27 کے قریب کہا جا رہا ہے کہ ان کی وہ سپیچ بھی ڈیو ہے۔ کن چیزوں کو پرائم منسٹر صاحب کو جو ہے وہ ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے اس خطاب میں؟ یہ دو تین آپ نے باتیں اس میں چھیڑ دی۔ ایک تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی موجودگی میں ایک پاکستان اور امریکہ کے تعلقات نے ایک پلٹا ضرور کھایا ہے، اور یہ سب شروع ہوا ہے مئی 2025 میں۔ اس تک تو کوئی مسئلہ، کوئی چینج نہیں آ رہی تھی۔ اس کے بعد امریکہ میں بات نے اس احساس نے جاگزی ہوا ہے کہ بھائی پاکستان تو واقعی ایک ایسا ملک ہے جو اپنا دفاع کرنا جانتا ہے، اور ہندوستان کی اتنی بڑی ملٹری مشین کے آگے سینہ سپر ہو گیا، تو اس کے بعد سے پاکستان کی قدر و منزلت میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ اور اب تو گلف کے جو سعودی عرب جو سب سے بڑا ملک ہے، اس کے ساتھ جو باہمی دفاع میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ ہوا، اس کے بعد ہمارا قد کاٹ تو اور اونچا ہے۔ تو اب پاکستان جو ہے، ایک شکر ہے کہ الحمدللہ ہم اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں جہاں سارے ملک ہماری عزت کرتے ہیں، اور ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ اب ہم اپنے گھر پہ اپنی سیاسی استحکام کی طرف اور معاشی ترقی کی طرف توجہ دیں، کیونکہ اب اتنا بڑا جو ہم پہ قدم آ گیا، اتنی بڑی ہم پہ ذمہ داری بھی آ گئی ہے کہ آپ علاقے کے اندر اپنے سلامتی کے لیے، استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کریں، تو پھر ہمارا گھر بھی تو ذرا مضبوط ہونا چاہیے۔ اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اب اس طرف پوری تندہی سے لگ جائیں، ساری قوم لگ جائے، کیونکہ اب ہم کوئی متحمل نہیں ہو سکتے ہیں کہ کوئی اس میں تبدیلی ہے۔ اور دوسرا جو آپ نے نقطہ ریز کیا کہ اقوام متحدہ میں کیا اس سے ہمارا قد کاٹ اونچا ہو سکتا ہے، اقوام متحدہ تو خود اس وقت مشکلات میں ہے۔ کل آپ نے ڈونلڈ ٹرمپ کی تقریر سنی جس میں انہوں نے بڑا ہی واضح طور پر کہا کہ اقوام متحدہ نے کہیں پہ بھی کوئی کانفلکٹ روکنے کے لیے کچھ نہیں کیا۔ وہ تو یہ برملا کہہ رہے ہیں، اور واقعی میں نظر آتا ہے، نہ افغانستان میں، نہ عراق میں، نہ ہندوستان پاکستان میں، نہ یوکرین رشیا میں، کہیں پہ بھی اقوام متحدہ تو نظر نہیں آ رہا۔ اس وجہ سے وہاں پہ تو واقعی کچھ نہیں، بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب ان کا خیال ہے کہ اقوام متحدہ کو اینٹی امیگرینٹس کے لیے کام کرنا چاہیے، جس طرح یورپ میں اور دوسرے لوگ جو ہیں وہ امیگرینٹس کے ہاتھوں تنگ آئے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ امیگرینٹس جو ہیں وہ بڑا خطرہ ہے۔ دوسرا انہوں نے ایک اور شپیل لگائی کہ کلائمیٹ چینج جو ہے یہ بھی ایک ہوکس ہے، یہ بھی ایک غلط چیز ہے، اس پہ بھی وہ، اور آپ کو پتا ہے اقوام متحدہ تو اس پہ بہت کام کر رہا تھا کلائمیٹ چینج کے اوپر۔ تو میرا خیال ہے کہ ایک بڑا افراتفری کا منظر میں دیکھ رہا ہوں اقوام متحدہ کے سارے اس کے اوپر۔ تیسری بات آپ نے کی کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب اس میں کیا بات چیت کریں گے۔ دیکھیں، ہماری کچھ
जो हमारे मौक़िफ़ हैं फॉरेन पॉलिसी के, वो उसमें कोई तब्दीली नहीं आ रही। हमने हमेशा असूली ख़ारजा पॉलिसी अपनाई है, तो वो मेरे ख्याल में वो शायद उसका दोहराएंगे। वो कहेंगे कि जी हम तमाम बड़ी ताकतों के साथ मतवाज़न ताल्लुकात चाहते हैं, हम चीन के साथ भी हमारे ताल्लुकात मजबूत हैं, अमेरिका के साथ भी करना चाहते हैं, हम जनूबी एशिया में अमन देखना चाहते हैं, हम हिंदुस्तान ने हम पे जारियत की है, हम उसके खिलाफ हम खड़े हुए हैं। वो कहेंगे कश्मीर का मसला हल होना चाहिए, कश्मीरियों का हक़ खुद इरादियत मिलना चाहिए। वो फ़लस्तीन की भी हमायत करेंगे और कहेंगे कि फ़लस्तीनियों के लिए एक आज़ाद रियासत होनी चाहिए। ये सारी बातें हैं जो पहले भी करते थे, आज भी करेंगे। पाकिस्तान तो अपने मौक़िफ़ से बिल्कुल नहीं हटा। दुरुस्त। अच्छा, ये भी आप सिर्फ फरमाइएगा कि खबर भारत से भी आ रही थी कि ऑपरेशन सिंदूर के बारे में उनके वज़ीर दिफ़ा का स्टेटमेंट था कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस ऑपरेशन को हमने ख़त्म नहीं किया बल्कि इसको होल्ड किया हुआ है। उसके साथ अब ये भी खबर आ रही है कि वहाँ पर कोल्ड स्टार्ट के नाम से एक सबसे बड़ी मशक अब तक भारत की तारीख में है जो शुरू की जाने वाली है। आप क्या समझते हैं कि ये जो कहा जा रहा है अगले 3 से 4 महीने बड़े इंपॉर्टेंट हैं, इसमें भारत की तरफ से फिर कोई जारियत हो सकती है? आपको लगता है कि अभी भी भारत ये चाहेगा कि वो जो एक हजीमत का सामना इसको करना पड़ा है माजी में मई 2025 में, उसको ख़त्म करने के लिए वो दोबारा पाकिस्तान के ऊपर अटैक करे और ये सब कुछ उसी के पैराए में किया जा रहा है? नहीं, मेरा ये ख्याल है कि अब उनकी बड़ा मुश्किल हो गया है। देखिए ना, एक तो पाकिस्तान का हिंदुस्तान जो भी कहे दुनिया मान गई है, मोतरफ हो गई है कि पाकिस्तान अपना दिफा करना चाहता है। दूसरा, अब सऊदी अरब के साथ भी हमारा ये म्यूचुअल डिफेंस हुआ है, जिसका मतलब है कि हमें सऊदी अरब में स्ट्रेटेजिक डेप्थ मिली है, सऊदी अरब को पाकिस्तान के अंदर मिली है। तो अब उनके लिए इतना आसान नहीं। मुझे पता है कि कहीं मेरे हवाले से खबर चल गई जी हिंदुस्तान अक्टूबर में हमला कर सकता है। मैंने ये नहीं कहा, मैंने ये कहा था कि बिहार में इलेक्शंस है, वो कोई ना कोई हल्की फुल्की शरारत कर सकते हैं, लेकिन हमला करना अब उनके लिए इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि पाकिस्तान भी तैयार बैठा है, चौकन्ना बैठा है, पाकिस्तान जवाब देगा। जी बिल्कुल। अच्छा, ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग एलिमेंट है, लेकिन मैं आपसे आखिर में ये भी जानना चाहूँगी कि ये जो अमरीकी सदर हैं आजकल बड़ा नोबेल इनाम के लिए एफ़र्ट्स कर रहे हैं, बार बार वो ये अपना केस रख रहे हैं कि वो अमन के लिए काम कर रहे हैं, तनाज़ात को ख़त्म कर रहे हैं। लेकिन अब जिस तरह से फ़्रांस ने अभी कुछ दिनों पहले फ़लस्तीन को इंडिपेंडेंट स्टेट के तौर पर तस्लीम किया है और उस पर बड़ा क्रिटिसाइज़ किया अमेरिका ने, तो अब फ्रेंच जो प्रेसिडेंट है सर, उनका ये कहना है कि जी अमरीकी सदर को तभी नोबेल इनाम दिया जा सकता है जब वो गज़ा के तनाज़े को ख़त्म करा दें। आप क्या समझते हैं कि एक तो दोनों कंट्रीज़ के ताल्लुकात में क्या रिफ्ट पैदा होती हुई नज़र आ रही है, और दूसरा आपको लगता है कि ये उन्होंने वैसे ही गुफ्तगू में कहा होगा या वो वाकई ये समझते हैं कि इसके लिए वो सपोर्ट नहीं करेंगे अमरीकी प्रेसिडेंट को? देखिए, यूरोपीय मुल्कों पे अमेरिका का, खुसूसन डोनाल्ड ट्रंप साहब का बहुत दबाव है कि आप अपने दिफा के लिए खर्चा करें, और वो कर भी रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता अपने GNP की 5% जो बढ़ानी है वो भी कर रहे हैं, और साथ ही साथ उनको ये भी नज़र आ रहा है कि अब हमारी इस तरह हम आहंगी नहीं है अमेरिका के साथ। लेकिन ये जो बयान है कि उनको हम अमन के लिए कर सकते हैं, वो बुनियादी तौर पर ये कह रहे हैं कि चलें अगर आप गजा की कोई सीज फायर करा देते हैं, उनके नज़दीक सीज फायर है, डील और क्या है। वरना तो अगर रियासत बनानी है आपने, अगर रियासत बनती है तो वाकई फिर अमेरिका को बेशक जितना मर्जी इनाम दे दें, लेकिन रियासत बनाएं। मुझे तो ऑन ग्राउंड रियासत नजर नहीं आ रही। मैं ये कहना मेरा ये है कि हॉस्टेजेस की हद तक तो शायद ये हो भी जाए मसला हल, कि चलें हॉस्टेजेस वापस करेंगे या उनकी लाशें चली गई, लेकिन असल मसला तो ये है कि फ़लस्तीन की रियासत बनेगी भी कि नहीं बनेगी। मुझे उसके ऑन ग्राउंड कोई आसार ऐसे नजर नहीं आ रहे, और अमेरिका की तरफ से भी कोई ऐसी हौसला अफजा बातें नहीं नजर आ रही हैं। इस वजह से फ्रेंच प्रेसिडेंट कुछ भी कहें, मैं नहीं समझता कि जब तक फ़लस्तीन की रियासत कायम होगी उस वक्त तक आप ये कह सकते हैं कि हाँ जी फ्रांसीसी सदर की जो बात है वो हम मानते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया एजाज़ अहमद चौधरी साहब। सर, आपके कीमती बरसात साबिक सेक्रेटरी खारजा मौजूद थे, और यकीनन पाकिस्तान के लिए ये अपॉर्चुनिटी बड़ी ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस मरतबा सिर्फ UN में जो रूटीन की कार्रवाई है, जनरल असम्बली का इजलास वही नहीं हो रहा है, बल्कि इसमें फ़लस्तीन के ऊपर खासी खुलकर बात की जा रही है। अमरीकी सदर ने कल बड़ा तवील खिताब किया और उन्होंने बार बार इस चीज़ को हाईलाइट करने की कोशिश की कि वो अमन के लिए काम कर रहे हैं, और अक़वाम मुत्तहिदा की अपनी कोई रेपुटेशन मौजूद नहीं है। ऐसे तमाम तर क्रिटिकल इशूज़ में अक़वाम मुत्तहिदा का कोई किरदार नहीं रहा है। लेकिन अब आलमी बरादरी भी उनसे ये सवाल कर रही है कि अगर आप बार बार अमन की बात करते हैं तो आप खुद फ़लस्तीन के तनाज़े को ख़त्म कराने में क्या किरदार अदा कर सकते हैं।
उसके बाद ही अमन के दावेदार भी बने और नोबेल इनाम के हकदार भी बने। एक मुख्तसर वक्फा और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर साहब जो ख़ुद अमरीका में मौजूद हैं, किस हद तक तवक्कात उनके खिताब से की जा सकती हैं, मुलाकातें कर रहे हैं मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान से, पाकिस्तान के लिए इसमें क्या गेन है, इसके ऊपर उन्हीं का मौक़िफ़ लेंगे, यानी कि मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ लेंगे। एक ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हम जिस तरह देख रहे हैं कि हुकूमत अंदरूनी महाज़ों के साथ साथ बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर जिस तरीके से अपने मौक़िफ़ को रख रही है, यकीनन काबिल सताइश है। एक तरफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म पर तमाम बड़े लीडरान से मुलाकातें कर रहे हैं। पाकिस्तान के जो ताल्लुकात कई अरसे से एक आइसोलेशन की फ़िज़ा में बरकरार थे, उनको ख़त्म करने की भरपूर और कामयाब कोशिशें हो रही हैं। और इसी सिलसिले की कड़ी है कि फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के अमरीका के दौरे के बाद हम देख रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म साहब अमरीका में हैं और इस दौरे के दौरान उन्होंने सदर ट्रंप से मुलाकात भी करनी है। लेकिन इसके अलावा बाकी मुख्तलिफ जो इम्पॉर्टेंट मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान हैं, उनसे भी मुलाकातें हो रही हैं। और इसका बुनियादी मकसद सिर्फ UN का एक सेशन या इजलास नहीं है, जनरल असम्बली का इजलास नहीं है, बल्कि इसमें फ़लस्तीन भी एक ऐसा इंपॉर्टेंट तरीन इशू है जिसके ऊपर काफ़ी बात की जा रही है। पाकिस्तान के हवाले से देखा जाए तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की वतन वापसी के ऊपर सबसे बड़ा मसला इस वक्त दरपेश ये होगा कि सैलाब के बाद के जो रिफॉर्म्स हैं, जो मसाइल हैं, उनको किस तरीके से एड्रेस किया जाएगा। और सबसे बढ़कर ये कि किस तरह पाकिस्तान की जो पॉलिसीज़ हैं, क्योंकि ये कहा गया है कि हम दूसरे ममालिक से मदद नहीं लेंगे, लेकिन उसमें आप अपनी रिसोर्सेज में रहते हुए कैसे सैलाब ज़दगान को फैसिलिटेट कर सकेंगे, उनकी रिहेबिलिटेशन कर सकेंगे, ये बहुत बड़ा चैलेंज होगा। और इसके लिए इकनॉमिकली आपको मजबूत होना बड़ा ज़रूरी होगा। और शायद ये वही तमाम इक़दामात हैं जिसकी वजह से अमेरिका में वर्ल्ड बैंक की तरफ से पाकिस्तान के इकनॉमिक जो पॉलिसीज़ हैं उनकी तारीफ़ भी हुई है। लेकिन सियासी महाज के ऊपर देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से, जो कि अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात है, बड़े अरसे से मुश्किल में नज़र आता है। क्योंकि जहाँ भर भी सिस्टम को चलाने की कोशिश की जाती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसा माहौल पैदा कर देती है, या कम से कम हुकूमत का ये कहना है कि ऐसा माहौल फराहम कर देती है, जिसकी वजह से हुकूमत के लिए मसाइल बहुत बढ़ जाते हैं। लेकिन अब कहा जा रहा है कि खान साहब का जो केस है तोशाखाना 2, वो अपने इख्तिताम की जानिब बढ़ा है और उनके हवाले से अब जो उनकी वीडियो लिंक पर हेयरिंग की भी दरख्वास्त है, उनके ट्रायल के हवाले से वो भी मंजूर हो गई है। अब देखना होगा कि आया टेक्निकली किस तरीके से तमाम चीज़ें लेकर आगे चली जाती हैं। तमाम चीज़ों का अहाता करने के लिए प्रोग्राम के इस सेगमेंट में बात करेंगे मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी मौजूद होगी। हमारे साथ हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, जो कि वज़ीर मुमलिकत हैं बराए कानून व इंसाफ। बैरिस्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, सियासी गुफ्तगू से पहले मैं जानना चाहूँगी कि ये जो UN के अंदर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब का इस मरतबा का विज़िट है, उनकी तकरीर है, आप क्या समझते हैं कि सदर ट्रंप से उनकी मुलाकात भी होनी है, तो आप एक तो क्या समझते हैं कि जनरल असम्बली से खिताब से क्या तवक्कात पाकिस्तानियों को रखनी चाहिए, और ये जो विज़िट है इसमें जो साइड लाइन्स के ऊपर वो मुलाकातें कर रहे हैं वो कितनी इंपॉर्टेंट साबित हो सकती हैं आगे दूर रस असरात को अगर मद्देनज़र रखा जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सना साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल, देखें, कल ऑन द साइड लाइन्स या ऑन द मार्जिन्स ऑफ UNGA जो 80th सेशन है, वज़ीर आज़म की और नायब वज़ीर आज़म की और वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात जो है वो सदर ट्रंप से हुई है। और उसके अलावा आपने देखा कि जो मुस्लिम ममालिक हैं उनकी जो मीटिंग थी, जो सेलेक्ट मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, उन्होंने भी एक मुलाकात की जिसमें पाकिस्तान वाज़े तौर पे वहाँ पे उसकी इंगेजमेंट आपको नज़र आई। और बिल्कुल मैं समझता हूँ कि जब 26 को एक तो जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब पेश करेंगे और पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है वो वाज़े तौर पे दुनिया के सामने रखेंगे। और तमाम तर ममालिक जो है वो इंतज़ार में भी हैं कि पाकिस्तान की स्टेटमेंट क्या होगी। तो वाज़े तौर पे नज़र आएगा आपको कि गज़ा के ऊपर, फ़लस्तीन के ऊपर और उसके साथ साथ जो कश्मीरियों का कई दिहाइयों से जो मामला भारत की तरफ से जो एक ऑक्यूपाइड टेरिटरी है, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर, और UN की रेजोल्यूशंस के मुताबिक जिसका फ़ैसला होना है, जो UN का अपना कि उसकी अपनी रेजोल्यूशंस हैं, उसके मुताबिक तमाम तर मामलात होने हैं। तो ये तमाम तर चीज़ें उजागर की जाएंगी। और पाकिस्तान ने दहशतगर्दी और उसके साथ साथ क्लाइमेट चेंज में जो नुकसानात उठाए हैं, मतलब दहशतगर्दी की अगर बात करें तो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो जंग, जिसमें पाकिस्तान सीसा पलाई दीवार की तरह खड़ा है और पूरी दुनिया के सामने एज ए शील्ड की मानद जो है वो उसके सामने है। और दहशतगर्दों से आए रोज़ हमारी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, वो अफवाज पाकिस्तान, हमारे शहरी अपनी शहादतें भी नोश कर रहे हैं और जानों के नजराने भी पेश कर रहे हैं। तो ये तमाम तर ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान के ऊपर
کلائمیٹ چینج کا افیکٹ ہے، جو ایک اسٹیٹ ٹیررزم انڈیا کی طرف سے، اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم جو ہے، یہ تمام تر چیزیں ہیں اور یہی کانٹورز ہیں، انہی کے اوپر ڈسکشن ہوگی، انہی کے اوپر جو ہے بات چیت ہوگی اور ان تمام تر ایشوز کو اجاگر کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ملاقات آپ نے ذکر کیا تو ایکسپیکٹڈ ہے، میرے پاس ابھی اس کی کوئی کنفرم یا مصدقہ اطلاعات نہیں ہے کہ بائی لیٹرل میٹنگ جو ہماری ہونی ہے امریکہ کے ساتھ، صدر ٹرمپ کے ساتھ، تو وزیر اعظم کی وہ ایگزیکٹلی کون سی تاریخ کو ہے یا اس کی کوئی کنفرمیشن جو ہے، تو وہ تمام تر معاملات جو ہیں وہ فارن آفس، پرائم منسٹرز آفس اس کو دیکھ رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ امید تو کبھی ہے کہ یہ بائی لیٹرل بھی ہوگی، لیکن کیونکہ ایک اتنا پیک سکیجول ہوتا ہے، آپ نے تو خود بھی کئی دفعہ کور کیا اور آپ کو پتہ ہے کہ اس پیک سکیجول میں، کیونکہ کل بھی صدر ٹرمپ نے ذکر کیا کہ 35 یا 32 سے زائد میٹنگز انہوں نے کی، اور سب سے اہم ملاقات جو تھی وہ اسلامی ممالک کے ساتھ جس میں پاکستان شامل تھا، وہ ملاقات تھی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس تمام تر معاملے کے اوپر کوشش تو ہے کہ انشاءاللہ بائی لیٹرل بھی ہو، پر اس کی انشاءاللہ کنفرمیشن بھی فارن آفس کی طرف سے آ جائے گی اور پرائم منسٹرز آفس کی طرف سے وہ کنفرمیشن بھی آ جائے گی جیسے ہی وہ کنفرم ہوگی۔ یہ فرمائے گا کہ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ فلسطین کے حوالے سے اسرائیل کو بڑا کنٹروورشل قرار دیا جا رہا ہے اور اس کی پالیسیز کو بھی، لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارت بھی ایسے عزائم سے باز نہیں آ رہا ہے۔ اب بھارت سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپریشن سندور کو ہولڈ کرنے کے ساتھ ساتھ اب ایسی مشقیں شروع کی جا رہی ہیں جو کہ بھارت کی تاریخ کی سب سے بڑی مشقیں ہیں اور اس کو کولڈ سٹارٹ کا نام دیا جا رہا ہے۔ کیا یہ پاکستان کو انڈر پریشر کرنے کی ایک کوشش ہے یا پھر دفاعی طور پر بھارت کوئی دوسرا حربہ استعمال کرتے ہوئے دوبارہ کوئی ایسی جنگی جنون کا مظاہرہ کر سکتا ہے جو کہ پاکستان برداشت نہ کرے؟ دیکھیں ثنا صاحبہ، بھارت اپنی عادت سے جو ہے وہ مجبور ہے اور اپنی حرکتوں سے وہ باز نہیں آ رہا، اور اگر ایسی کوئی حرکت یا کوئی ایسا ایڈونچرزم کرنے کی کوشش کی گئی تو جس طرح آپ کو یاد ہے کہ 6-7 کی رات اور اس کے بعد 9 اور 10 کی رات جو بھارت کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا یا جو اس کو منہ کی کھانی پڑی، تو انشاءاللہ ہماری افواج پاکستان، ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے اور ہماری بحریہ اور ہماری ایئر فورس، وہ اس کے جوان جو ہیں، اس کی لیڈرشپ جو ہے باشمول حکومت کے، وہ بالکل الرٹ ہے اور بالکل اس کو لائٹلی نہیں لیا جائے گا اور اس کو اسی زبان میں منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ کوئڈ پرو کو پلس پالیسی کے ساتھ تو آپ بالکل دیکھیں گی کہ ابھی تو 7 جہاز تھے رافائل، اگر خدا نہ خواستہ ایسا کوئی ایڈونچرزم بھارت کی طرف سے ہوا تو بھارت کو دوبارہ منہ کی کھانی پڑے گی، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بالکل اللہ تعالیٰ کی ذات کرم کرے گی، اور پاکستان کے خلاف کسی نے بھی میلی نظر سے دیکھنے کی بھی کوشش کی تو آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان جو ہے اس کا منہ توڑ جواب دینے کا جواز بھی رکھتا ہے اور بالکل اس نے پروو بھی کیا ہے۔ یہ فرمائے گا کہ 27 ستمبر کو پی ٹی آئی نے ایک بڑا جلسہ رکھا ہے خیبر پختونخوا میں اور توقعات ہیں کہ لاکھوں کی تعداد میں وہاں پر لوگ آئیں گے، لیکن جتنا پریشر اس کے حوالے سے گنڈا پور صاحب کے اوپر اس وقت ڈالا جا رہا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک تو ان کے اوپر کرٹیسزم بھی بہت ہوا ہے، پی ٹی آئی کی طرف سے ہی پارٹی کے اندر بھی اختلافات ہیں، پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ اس جلسے کے لیے نمبر اکٹھا کرنا بھی کارکنان کا ان کو ایک ٹارگٹ دیا گیا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا واقعی گنڈا پور صاحب اس ٹارگٹ کو اچیو کر سکتے ہیں، اور اگر کر لیا تو کیا پی ٹی آئی کو آپ نئے سرے سے ری ویمپ ہوتا ہوا دیکھیں گے، یعنی اس کی تحریک میں جان پڑتے ہوئے دیکھیں گے، کیونکہ خیبر پختونخوا تو بیسیکلی سینٹر ہے ان کی طاقت کا؟ دیکھیں صوبائی ریسورسز کا تو بے دریغ استعمال پہلے بھی کیا گیا، اور بالکل کیونکہ صوبے میں ان کی حکومت ہے تو وہاں پہ پوچھ گچھ اس طرح نہیں ہے کسی حوالے سے، اور یہ اسٹیٹ ریسورسز کا استعمال کر کے جو لوگوں کے ٹیکس کے پیسے ہیں ان کا بے دریغ استعمال اور ناجائز استعمال کر کے یہ جلسہ کرنا چاہتے ہیں تو بے شک کریں، یہ شوق بھی پورا کر کے دیکھ لیں۔ لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے اپنی جتنی بھی گفتگو تھی اور جب بھی انہوں نے گفتگو کی 27 کے جلسے کے حوالے سے، تو انہوں نے ایک بات پہ ضرور زور دیا، انہوں نے کہا کہ فلاں 1000 لوگ آ جائیں گے، فلاں لاکھ لوگ آ جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوگا اور آپ ایسا نہیں کریں گے۔ تو وہ بار بار اس چیز کا ذکر خود کرتے رہیں کہ شاید ٹرن آؤٹ اتنا نہ ہو یا اس حوالے سے نہ ہو، کیونکہ گراؤنڈ ریالٹیز جو ہیں وہ یکسر مختلف ہو چکی ہیں، اور جو ایک پاپولر سپورٹ بظاہر نظر آتی تھی وہ اب ایگزسٹ نہیں کرتی آن گراؤنڈ، اور واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ پنجاب میں تو کام ہو رہا ہے، دیگر صوبوں میں بھی کام ہو رہا ہے، لیکن صوبہ کے پی کے اندر جس میں 12 سال سے پی ٹی آئی کی حکومت ہے، واضح طور پہ وہ عوام کو کچھ ڈیلیور نہیں کر سکے۔
تو اب عوام جو ہے وہ سوال تو اٹھائیں گے، عوام تو سوال کریں گے، کیونکہ 12 سال سے ان کی حکومت ہے اور عوام کے دیے ہوئے ٹیکس کے پیسوں سے اس صوبے کے اندر آپ اپنی سیاسی ایکٹیویٹیز کریں اور بے دریغ استعمال کریں تو ظاہری بات ہے اس کا جواب دے تو علی امین گنڈا پور صاحب کو ہونا پڑے گا۔ یہ بھی فرمائے گا کہ آپ خود بھی قانونی امور سمجھتے ہیں، توشہ خانہ 2 کا جو ٹرائل ہے وہ آہستہ آہستہ اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے، آپ کی کیا توقعات ہیں سر کہ یہ جس قسم کے ریمارکس وہاں سے آ رہے ہیں، جس طرح گواہان نے اپنی جو بیانات ہیں قلم بند کروائے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیس کس پوائنٹ پر جا کر ختم ہوگا؟ دیکھیں، جس نے کسی قانون کی یا کسی رول کی وائلیشن کی ہوتی ہے یا سادہ زبان میں یا سادہ الفاظ میں اگر کہا جائے کہ کسی نے کوئی چوری کی ہوتی ہے تو چور کی داڑھی میں تنکا ہوتا ہے، اور بالکل یہ محاورتاً میں کہہ رہا ہوں، اور بالکل چور کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ کتنے پانی میں ہے۔ تو یہاں پہ تو توشہ خانہ 2 کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں کہ اس تمام تر معاملے کے اوپر توشہ خانہ 2 میں بالکل جو جولری سیٹ تھا اس کی ویلیویشن غلط ہوئی، بالکل جو گواہان ہیں اس وقت کے ان کے ملٹری سیکرٹری تھے، دیگر لوگ ہیں، انہوں نے تمام تر گواہان نے اپنے بیانات جو ہے وہ قلم بند کروا دی ہیں۔ غالباً میرے خیال سے 2-4 گواہ رہ گئے ہیں، وہ 2-4 گواہ جو ہیں وہ بھی کمپلیٹ ہو جائیں، ان پہ جرح ہو جائے، اس کے بعد ایک پروسیجر ہے اور عدالتی پروسیجر کو کٹ شارٹ نہیں کیا جا سکتا۔ عدالتی پروسیجر کو جو ہے اسی حوالے سے پھر ڈیفینس کی جو پروسیکیوشن کے سوال ہیں، پھر ڈیفینس کا ورژن آنا ان سوالوں کے جواب میں، پھر فائنل آرگیومنٹس، اور اس کے بعد جو ہے فیصلہ آنا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ فیصلہ تو ان کو خود پتہ ہے، کیونکہ ان کو اس بات کا ادراک ہے کہ وائلیشن تو ہوئی ہے رولز کی، اور توشہ خانہ کے جو رولز سے ان کی وائلیشن کی گئی ہے، تو ظاہری بات ہے کہ وہ اس چیز کا ادراک ان کو ہے، اور وہ اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے ان کو یہ بات پتہ ہے کہ فیصلہ ان کے خلاف آ سکتا ہے، جس کی گواہی، جس کا ثبوت، جس کے تمام تر شواہد موجود ہیں۔ لیکن یہ فرمائے گا کہ خان صاحب کا ویڈیو لنک کے اوپر ٹرائل کا جو نوٹیفیکیشن ہے اس کو ہائی کورٹ کے پنڈی بینچ میں چیلنج کیا گیا ہے، آپ بحیثیت وکیل خود کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ویڈیو لنک کے اوپر فیئر ٹرائل درست قرار دیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، سپریم کورٹ کی ججمنٹس موجود ہیں اور ہائی کورٹ کی ججمنٹ بھی موجود ہیں کہ تھرو ویڈیو لنک جو ہے وہ ٹرائل، میجورٹی آف دا ٹرائل آپ وہ کر سکتے ہیں، اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، اور ٹرائل ہو سکتا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب کیونکہ ایک سیکیورٹی کنسرنز بھی ہیں، ظاہری بات ہے کہ ان کو جیل میں پیش کرنا، پھر واپس لے کے جانا، پورے شہر کا ایک جو وے آف لائف ہے اس کو آپ سسپینڈ کر دیں، اڈیالہ سے لے کے آ کے آپ عدالت میں ان کو جب پیش کریں دہشت گردی کی، اور پھر اس کے بعد واپس لے کے جائیں، اور ان اینی کیس اس چیز کی تو سیفٹی اور سیکیورٹی کے حوالے سے گارنٹی نہیں لی جا سکتی، اس لیے ویڈیو لنک جو ہے وہ انتہائی معقول جو ہے طریقہ ہے جس کے تھرو عدالت میں ورچولی جو پیشی ہے اس پہ حاضری کو یقینی بنایا جا سکتا ہے، اور اگر کوئی ٹیکنیکل گلیچز ہیں اس ویڈیو لنک کے ذریعے تو اس کو بھی حل ہونا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بالکل اس میں کوئی ایسی اللیگل یا آؤٹ رائٹلی کوئی ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ جس حوالے سے اس کو پاسبل نہ بنایا جا سکتے، تو بالکل پاسبلٹی ایگزسٹ کرتی ہے، اور یہ پہلا ٹرائل نہیں، اس سے پہلے بھی کئی ٹرائلز، کئی ایسی پیشیاں جو ہیں وہ ویڈیو لنکس کے تھرو ہوتی رہی ہیں۔ بہت بہت شکریہ بیرسٹر عقیل ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، وزیر مملکت برائے قانون و انصاف۔ حکومت کی پالیسیز بڑی کلیئر نظر آتی ہیں، خاص طور پر اپوزیشن کے لحاظ سے کہ جو کیسز ہیں ان کو اسی انداز میں عدلیہ میں پروسیڈ ہونا چاہیے جیسے قانون کے مطابق ہوتا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی اس حوالے سے ریزرویشن بڑی سنگین ہیں، نہ صرف عدلیہ کے بارے میں بلکہ ججز کے بارے میں، بینچز کے بارے میں بھی، لیکن اس کے باوجود بھی عدلیہ کا دروازہ مختلف درخواستوں کی صورت میں وقتاً فوقتاً پاکستان تحریک انصاف کھٹکھٹاتی ہے، اور آنے والے وقت میں امپورٹنٹ ترین جو کیسز ہیں ان کا فیصلہ بھی آنا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آیا اس حوالے سے مستقبل کیا ہو سکتا ہے۔ ایک مختصر وقفہ اور اس کے بعد معیشت کے بارے میں، جہاں ورلڈ بینک پاکستان کو اپریشیٹ کر رہا ہے، ان کی پالیسیز کو اپریشیٹ کر رہا ہے، وہیں گراؤنڈ ریالٹی کس حد تک اس کے ساتھ مماثلت رکھتی ہے، اس کے اوپر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس وقت پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب جو کہ امریکہ میں ہیں اور وہاں پر مختلف کاروباری حلقوں سے بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، ان کے بھی ریسنٹلی ورلڈ بینک کے جو پریزیڈنٹ ہیں اجے بنگا، ان سے ملاقات ہوئی ہے، اور انٹرسٹنگلی دیکھا جائے تو اس کی ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ ورلڈ بینک پاکستان کے وزیر اعظم سے ملاقات کر رہے ہیں، اور جو اصلاحات کی گئی ہیں پاکستان کے اندر اکانومی کے لحاظ سے پچھلے کچھ عرصے کے دوران، ان کو اپریشیٹ کیا گیا ہے، جو کہ پاکستان کے لیے ایک بڑا پازیٹیو فیکٹر ہے۔
दूसरी तरफ इसी महीने के आखिर में IMF के वफ़द ने पाकिस्तान का दौरा करना है और इस दौरे में वो तमाम डिमांड्स जो कि पाकिस्तान के सामने पिछले कुछ अरसे में रखी गई हैं, IMF की तरफ से उनको एवेलुएट किया जाएगा कि पाकिस्तान ने उनमें से किन के ऊपर काम किया है। इसी वजह से हम देख रहे हैं कि पिछले कुछ अरसे के दौरान FBR की तरफ से बड़े क्रैकडाउन किए जा रहे हैं, टैक्सेस रिफॉर्म्स के ऊपर काम किया जा रहा है। किस हद तक हम नताइज देने के करीब हैं, ये IMF का जो वफ़द जब पाकिस्तान पहुंचेगा तो उसके बाद सही मायनों में कहा जा सकता है। लेकिन इसके साथ एक और अहम चीज़ भी है कि इसके अलावा वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई है, यानी साइमल्टेनियसली उस रिपोर्ट में बड़े इंटरेस्टिंग फिगर्स आए हैं और उसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान में महंगाई बढ़ने की रफ्तार तो कम हुई है, लेकिन पाकिस्तान में जो गुर्बत की शरह है पिछले 3 साल में उसमें इजाफा हो गया है और वो तकरीबन 18 से बढ़कर 25% पर चली गई है। यानी कि आप जो भी एफर्ट्स कर रहे हैं या स्टेट जो भी एफर्ट्स कर रही है उसके नताइज उस तरीके से नहीं मिल पा रहे हैं। कहाँ पर पॉलिसीज़ का फुकदान है, इम्प्लीमेंटेशन का फुकदान है या रुकावट है, और आखिर वजह क्या है कि तमाम तर चीज़ों के बावजूद भी हम वो नताइज हासिल नहीं कर पा रहे हैं। इसी के ऊपर तफसीली बात करेंगे इस सेगमेंट में, और उससे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है माशियात ज़ुबैर मोतीवाला साहब। ज़ुबैर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। पहले तो फरमाइएगा सर कि न्यूयॉर्क में वज़ीर-ए-आज़म ने मुलाकात की है वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट अजय बंगा साहब से, और बज़ाहिर तो उन्होंने पाकिस्तान के जो इकनॉमिक रिफॉर्म्स हैं उनको अप्रिशिएट किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान सही सिमत में आगे बढ़ रहा है। आप क्या समझते हैं कि क्या एक तो ज़मीनी हक़ाइक़ इससे मैच करते हैं जो हमारी इस वक्त रियलिटी है इकॉनमी की पाकिस्तान के अंदर, और दूसरा क्या इस मुलाकात से समझा जा सकता है कि बैनुल-अक़वामी इदारों का पाकिस्तान के ऊपर एतमाद बढ़ा है? नहीं, सबसे पहली बात यह है कि पाकिस्तान के मैक्रो इंडिकेटर्स जितने भी हैं वो पॉजिटिव है। आपका करंट अकाउंट डेफिसिट हो या ट्रेड अकाउंट डेफिसिट हो, लॉन्ग टर्म डेफिसिट हो, डेट रिटायरमेंट हो, स्टॉक एक्सचेंज हो, इंटरेस्ट रेट हो, डॉलर रुपी पैरिटी की स्टेबिलिटी हो, मतलब ये सारी चीजें जब स्टेबल होती हैं तो बाहर बैठा हुआ शख्स या एक इकोनॉमिस्ट वो मुल्क के बारे में तो पॉजिटिव ख्याल ही आएगा और मुबारकबाद दे सकता है, जो कि वर्ल्ड बैंक ने राइटली दी है। और उन्होंने जो मुबारक, लेकिन हमारे पास जो मुझे इसका जो उनकी मुबारकबाद है उसको वेलकम करते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं। पाकिस्तान गवर्नमेंट ने, फाइनेंस मिनिस्टर ने, प्राइम मिनिस्टर ने काम किए हैं और उसके फ्रूट्स एट द मैक्रो लेवल आए हैं। अब मैक्रो लेवल की जब आप बात करते हैं तो मैक्रो लेवल का आम आदमी की जिंदगी से कोई खास ताल्लुक नहीं होता। माइक्रो लेवल पे जब तक चीजें बेहतर ना हो, जब तक आपके पास जॉब क्रिएशन ना हो, जब तक लोगों को बरसरे रोजगार ना हो, जब तक आपका अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो कम ना हो, तो ये उस चीजों को कोई फायदा नहीं होता। आप देखें, इन्फ्लेशन भी कम है, महंगाई की शरह भी कम है, लेकिन महंगाई की शरह को कम होने को देखने के लिए एक और भी प्रॉब्लम होता है कि जब आपके पास बाइंग पावर नहीं होता और चीजें जब बिकती नहीं है दुकानों पे तो भी उनके दाम कम हो जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि इन्फ्लेशन कम हो गया, हमारा मयार जिंदगी, हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो नीचे जा रहा है, हमारी बाइंग कैपेसिटी कम हो रही है। आज कोई 40-50 हजार तनख्वाह वाला जो आदमी है वो ज़कात का मुस्तहिक हो गया है, ऐसा हाल हो गया है। महंगाई को समझ लें, आप प्रायोरिटीज देख लें। आप अगर कोई आदमी होगा खाने पीने के बाद मकान का किराया देगा और आपका स्कूल की फीस देगा, तो इन तीनों में उनका सब पूरा हो जाता है। तो एक्चुअली जो हमारी मैन्युफैक्चर्ड मसनूआत हैं उनको जैसे बिकना चाहिए वो बिकती नहीं है। अब हुकूमत पाकिस्तान को ये चाहिए कि इसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट जो है, जो कि ग्राउंड के ऊपर पहुंचना चाहिए, वो उसको पहुंचाने के इक़दाम अब शुरू करने चाहिए। मैक्रो इंडिकेटर्स की हम बहुत ज्यादा बिगुल बजाया है पूरी दुनिया में भी, और पूरी दुनिया भी हमारी तारीफ करता है, वर्ल्ड बैंक भी करती है, IMF तो इसलिए तारीफ करता है, फिर किसी चीज की इजाजत नहीं देता। अगर हमने एक्सपोर्ट बढ़ाना है तो गैस के रेट कम करने होंगे, इसलिए गैस के रेट कम नहीं करने होंगे, एक्सपोर्ट बढ़ाना है इसलिए कम करने होंगे, हम एक्सपोर्ट कर नहीं पा रहे, हमारा एक्सपोर्ट कम हो रहा है। वो क्यों कम हो रहा है कि दूसरे मुल्क जो हमारे राइवल्स हैं, मिसाल के तौर बांग्लादेश में हमारे से 60% के ऊपर गैस का रेट है, हमारा कॉस्ट ज्यादा है। जब कॉस्ट ज्यादा है तो हम बेच नहीं पाएंगे, जब बेच नहीं पाएंगे तो हमारा एक्सपोर्ट नहीं बढ़ेगा, जब एक्सपोर्ट नहीं बढ़ा पाएंगे तो हम कैपेसिटी यूटिलाइजेशन नहीं कर सकेंगे। कैपेसिटी को यूटिलाइज करेंगे तो रोजगार आएगा, तो आम लोगों को जो है ना रोजगार मिलेगा, इसके बगैर तो नहीं मिल सकता। अगर हम ये कहें कि नहीं जी ये सारी चीजें ठीक हो गई, अब सब कुछ ठीक हो गया, सब कुछ ठीक नहीं हुआ है। ऊपर की लेवल के ऊपर ठीक हो गया, अब इसको आपने लोगों तक पहुंचाना है। उसके तरीकाकार एक ही है कि आप कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग और कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को आप उस लेवल पे ले आए, कम ना लाएं लेकिन उस लेवल पर ले आए जो कि रीजनल कॉम्पिटिटर्स की लेवल है। ये फरमाएगा कि आलमी बैंक की रिपोर्ट भी अभी रिसेंटली सामने आई है जिसके मुताबिक पाकिस्तान में गुर्बत की जो शरह है
اس میں پچھلے 3 سال میں تقریباً 7% اضافہ ہوا ہے اور وہ 18% سے بڑھ کر 25% پر چلی گئی ہے. تو کیا فرمائیں گے آپ کہ آخر اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ ہم تمام تر اقدامات کے باوجود بھی، یا حکومت تمام تر اقدامات کے باوجود بھی وہ نتائج نہیں دے پا رہی ہے عوام کو؟ میں وہی ابھی عرض کیا نا اس سے اگلے سوال میں کہ یہ میکرو جو لیول پر جو ہماری اچیومنٹس ہیں، جو انٹرنیشنل نظر آتی ہیں، دنیا کو نظر آتی ہیں، وہ گراؤنڈ میں نہیں ہے. جب گراؤنڈ میں نہیں ہے تو آپ کا پاورٹی بڑھتا کیسے؟ پاورٹی لیول جب بڑھتا ہے جب آپ کے روزگار کے مواقع نہ ہوں یا کم ہو جائیں. ٹھیک ہے، اب وہ جب کم ہوتے ہیں تو ہماری آبادی جس رفتار سے بڑھ رہی ہے اسی رفتار سے ہم نے ان کو نوکریاں بھی دینی ہے، ان کو کھانے کو بھی دینا ہے. کھانے کا جب ملے گا جب وہ کام کریں گے. کام جب چلے گا جب آپ اس کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو اور کاسٹ آف مینوفیکچرنگ کو دیکھیں گے یہ ریجنل کمپیٹیٹرز کے برابر ہے تو آٹومیٹیکلی کسی کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہم اس 25% کو 18 پہ واپس اس کے بعد نیچے لے جانا ہے تو ہم نے ایک انڈسٹریلائزیشن کا ریولوشن لانا پڑے گا. اس ریولوشن کو لانے کے لیے آئی ایم ایف کی شرائط کو ہم کو انکار کرنا ہوگا. آئی ایم ایف اگر کہتا ہے کہ آپ گیس کی قیمت نہیں گھٹا سکتے، بات یہ ہے کہ انڈا پہلے یا مرغی پہلے؟ اگر آپ گیس کی قیمت گھٹا کے اور خرچے جو ان کو کم کر کے بنگلہ دیش کے برابر لا کے اگر آپ انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر $50 بلین کے ایکسپورٹ کر دیتے ہیں یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. آپ کا نہ کوئی پرابلم رہے گا نہ کچھ رہے گا. آپ ابھی بجلی بناتے زیادہ ہیں بیچتے کم ہیں اس لیے کہ پروڈکشن نہیں چل رہی. پروڈکشن اس لیے نہیں چل رہی کہ ایکسپورٹ نہیں ہو پا رہا. جب ایکسپورٹ نہیں ہو پا اور لوکل کی بائنگ نہیں ہے اس لیے کہ بہت سارے لوگ ملازمت سے باہر ہیں. جب وہ ملازمت کے اندر آئیں گے ان کا پیسہ آئے گا، بائنگ پاور آئے گا تو جا کے دکان سے چیز خریدیں گے. آٹومیٹیکلی یہ سائیکل پورا ہے. اکانومی کے اندر ایک پورا سائیکل ہوتا ہے جس کے اندر ایک عام فقیر بھی جو ہے نا اس کو میٹر کرتا ہے اور بڑے سے بڑا انڈسٹریلسٹ بھی میٹر کرتا ہے. ان تمام کو ہم نے جو ہے نا اس کو لے کے چلنا پڑے گا. ایک سائنس ہے کہ اگر آپ نے مائکرو انڈیکیٹرز ٹھیک کیے ہیں تو مائکرو انڈیکیٹرز کو ٹھیک کرنے کا کیا طریقہ ہے. حکومت کو اب میرے خیال ہے ساری توجہ اس کی طرف دینی چاہیے. یہ بھی فرمائے گا زبیر صاحب کہ پاکستان کی اس وقت کی حکومت نے ملکی تاریخ کا اس وقت سب سے ریکارڈ قرضہ لیا ہوا ہے. اب کیا وجہ ہے کہ کفایت شعاری کی بات کی جاتی ہے، کفایت شعاری مہم کی بات بار بار وزیر اعظم پاکستان کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہمارے روزمرہ کے امور ہیں اس کے لیے ہم قرضوں کے اوپر اپنا کام چلا رہے ہیں اور اس مرتبہ کا جو قرضہ ہے اس نے ماضی کے تمام قرضوں کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے. دیکھیں جی یہ بات اس گورنمنٹ نے بے شک جو ہے نا بہت زیادہ قرضے لیے ہیں لیکن ان کو آپ صرف مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے. ٹو بی ویری فرینک کہ جو ہے نا ہم کو سکسیسو گورنمنٹ نے یہی کام کیا. آپ کے پاس جب آپ جو بھی ٹارگٹ بجٹ کا ہو، جولائی کی پہلی تاریخ جب نیا سال شروع ہوتا ہے گورنمنٹ پہلے دن قرضہ لیتی ہے اور قرضے سے ملک چلتا ہے کیونکہ پچھلے سارے پیسے این ایس سی ایوارڈ میں پروونسز کو چلے جاتے ہیں اور کئی اخراجات ہوتے ہیں. ڈیفینس ہے، آپ کا گورننس ہے، بہت سارے جو ہے نا آپ کا ڈیٹ ریٹائرمنٹ ہے، انٹرسٹ پیمنٹ سب سے بڑا فیکٹر ہوتا ہے جو اس دفعہ ریکارڈ ہو گیا ہے کہ جتنی انٹرسٹ پیمنٹ اس سال میں ہوگی پہلے کبھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئی. وہ اس لیے ہو گئی کہ آپ کا قرضہ بڑھ گیا. جب آپ نے قرضہ بڑھا لیا تو ظاہر لامالا اس کے انٹرسٹ تو بڑھ ہی جائے گا. وہ انٹرسٹ بڑھا اور ہمارا قرضہ بڑھ گیا. تو یہ ہمارے پاس جو ہے نا حکومت اب اصل پرابلم سمجھتے نہیں ہے. میری سمجھ میں تو بہت چھوٹا سا آدمی ہوں لیکن میں آپ یہ بتاتا ہوں کہ اگر آپ نے کیک کی سائز نہیں بڑھائی اور اگر آپ نے پھر اس کے اتنے لوگوں میں اگر اس کو تقسیم کیا تو لامالا کسی کے حصے میں کچھ بھی نہیں آئے گا، بہت تھوڑی سی چیز آئے گی. آپ کو کیک کا سائز بڑا کرنا ہے، آپ کو اکانومی کا سائز بڑا کرنا ہے، آپ کو ٹریڈ اکاؤنٹ بڑا کرنا ہے. آپ کا ٹریڈ اکاؤنٹ شرنک ہو رہا ہے اس لیے کہ آپ کی ایکٹیویٹی کم ہو رہی ہے. جو ٹریڈ ایکٹیویٹی ہے اور جو انڈسٹریل ایکٹیویٹی ہے جب بڑھے گی تو آٹومیٹیکلی آپ کا جو ہے نا وہ آپ کی اکانومی کا سائز بڑھے گا. جب اکانومی کا سائز بڑھے گا آپ مثال کے طور پر اگر $20 بلین یا ہم بات کرتے ہیں جو ابھی شرنک ہوا، اگر وہ یہ ادھر ہوتا تو آپ سوچیں کتنے لوگوں کو روزگار ملتا. اس کا مطلب یہ ہوتا اگر جی ڈی پی کو ہم بڑھانے میں کامیاب ہو جاتے تو آپ اس کا مطلب یہ ہوتا کہ ہم جو ہے نا ہم جو امپورٹ زیادہ کر رہے ہیں، ایکسپورٹ زیادہ کر رہے ہیں، کسی اور کو جانے دیں. یہ جو ٹرک والے ہیں جو کنٹینر لے کے جاتے ہیں یا لے کے آتے ہیں ان کا روزگار ہوتا ہے نا. آپ ہزاروں یعنی اس چھوٹی لیول سے لوڈرز ہیں، مزدور ہیں، آپ کے ساروں کی انکم بڑھتی ہے. سب ایک خوشگوار ایک جو نا خوشحالی کی لہر آتی. اس کو لہر کو لانے کے لیے ضروری اس بات یہ ہے کہ ہم ٹریڈ اکاؤنٹ بڑا کرنے کے لیے ان سے سیکھیں، ورلڈ بینک سے پوچھیں. اگر آپ کو مبارکباد آپ کو دیں تو ان سے پوچھیں کہ ہم اس کا آپ ایک ہمارے لیے ریسرچ اسٹڈی بنا دیں. یہ کرتے ہیں دوسرے ملکوں کے لیے. آپ ہمیں ایک اسٹڈی کر کے دیں کہ ہم اپنا ٹریڈ اکاؤنٹ کیسے بڑھا سکتے ہیں تاکہ ہم ریئل سینس میں ڈیٹ ریٹائر کر سکیں. یہ نہیں کہ قرضہ لے کے قرضہ ریٹائر کریں گے.
ये उससे पूछें, IMF से कहना चाहिए आप हमें बताएं ट्रेड अकाउंट कैसे कर सकते हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक बना के देती है रिपोर्ट्स आपके ऊपर, आप उनको बताएंगे हमारे मौरूजी हालात जो हैं उसके तहत हम कैसे अपनी जो है ना ट्रेड अकाउंट को बड़ा कर सकते हैं। जब तक ट्रेड अकाउंट बड़ा नहीं होगा, पाकिस्तान के अंदर जो हालात हैं वो ठीक नहीं हो सकते, इसमें दो बातें नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ ज़ुबैर मोतीवाला साहब मौजूद थे, सीनियर माहिर माशियात हैं। जो कुछ भी हो, डिज़ास्टर्स ऐसी सिचुएशन पैदा कर देते हैं जिसके बाद आपको बड़ा टाइम लगता है अपने आप को रिहेबिलिटेशन के फेज़ से निकालने में, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के पास एक बड़ा लंबा सफ़र है और मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। इंटरनेशनल कम्युनिटी को जब तक आप एतमाद पे नहीं लेंगे कि इस सैलाब से कितने नुकसानात हुए हैं, आप कभी भी इन नुकसानात का खात्मा नहीं कर सकेंगे और इनसे निकल नहीं सकेंगे। लेकिन अगर इकनॉमिक चैलेंजेस को देखा जाए तो पाकिस्तान की पॉलिसीज़ कागज़ पर तो बहुत मजबूत नज़र आती हैं, लेकिन रियलिटी बेसिस पे देखा जाए तो उनके नताइज आम आदमी को उस तरह मिल नहीं पा रहे हैं। इसी नोट के साथ प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।